बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बशमूल सीनियर तज्ज़िया कार जावेद चौधरी के वो तमाम लोग जिन्होंने आज़ाद कश्मीर में चलने वाली एक पुरअमन अवामी तहरीक को रॉ फंडेड तहरीक कहना शुरू कर दिया था, आज 4 अक्टूबर तहज्जुद के वक्त हुकूमत पाकिस्तान, हुकूमत आज़ाद कश्मीर और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने ऐसा ज़बरदस्त तमाचा रसीद किया है कि जिसकी गूंज आपको हफ़्तों, महीनों, शायद सालों तक सुनाई देती रहेगी। और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने हुकूमत के साथ मुज़ाकराती टेबल पर बैठकर जहां अपने मतलबात मनवाए, उन्होंने भी उन तमाम लोगों को जो ये समझते थे कि ये कलादगी पसंद तहरीक है, जैसे कि लद्दाख में थी या जैसे कि नेपाल में या बांग्लादेश के अंदर की एक मूवमेंट थी, उसके साथ जोड़ने की कोशिश की, उनको भी ऐसा ज़बरदस्त पंच रसीद किया है कि जिसकी तकलीफ़ उन लोगों को हमेशा याद रहेगी। वो तमाम लोग मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं जिन्होंने जद्दोजहद की और पुरअमन की और हुकूमत के साथ मुज़ाकराती टेबल पर बैठे। इसी के साथ साथ हुकूमत ने भी एक बहुत अच्छा डिसीजन लिया कि वो मुज़ाकराती टेबल पर बैठे, और इस बार एक बड़ा वफ़द था जिसमें 8 लोग थे हुकूमत की जानिब से, और इसी के साथ साथ फिर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के लोग भी मौजूद थे। तो बड़ा ही एक अच्छे तरीके से थॉरली एक पॉइंट के ऊपर डिस्कशन हुई, और ये तकरीबन एक दिन से ऊपर जो है लगा, मोर देन 30 आवर्स जो हैं इसको लगे इस सारे अमल को, और बिल आखिर 4 अक्टूबर की सुबह जो है वो एक नई किरण बनकर साबित हुई इस पूरी कौम के लिए। ये क्या सारा मामला था, इसके ऊपर हमने बहुत सारी वीडियोस बनाई जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की तहरीक के हवाले से, चार्टर ऑफ डिमांड के हवाले से। तो हम बात करेंगे डायरेक्टली कि वो क्या मसवदा है जो बन के आया है, जिसके ऊपर ये फरीकैन आपस में राज़ी हुए। उन पॉइंट्स के ऊपर हम आते हैं। अच्छा, पॉइंट्स पे आने से पहले हम ज़रूर तज़किरा करेंगे कि ये जो कमेटी थी इसमें फ़ेडरल कमेटी मेंबर्स में थे जी राजा परवेज़ अशरफ, राना सनाउल्लाह, प्रोफेसर एहसन इकबाल, कमर ज़मान कायरा, अमीर मुकाम और डॉक्टर तारक फजल चौधरी। इसके साथ साथ सत्तार मोहम्मद यूसुफ भी मौजूद थे, जबकि गवर्नमेंट ऑफ AJK की जानब से दीवान अली चुगताई और फैसल राठौर मौजूद थे। जबकि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी, जिसको जैक के नाम से भी जानते हैं, राजा अमजद अली ख़ान एडवोकेट, शौकत नवाज़ मीर और अंजम ज़मान अवान मौजूद थे। तो ये क्या एक डिक्लेरेशन जो आई है, एक क्या वो मसवदा है, इसके ऊपर आते हैं। 29 सितंबर को एक पार्टी की जानब से फायरिंग हुई, और उसके बाद फिर 1 अक्टूबर को, फिर 2 अक्टूबर को काफ़ी शदीद वायलेंस हो। उसके हवाले से पहला पॉइंट है कि उसके वाक़यात की FIR दर्ज हो, और उसके साथ साथ जो है वो ज़रूरत पड़ने पर एक अदालती कमीशन भी बनाया जाए। नंबर 2, जो लोग जाँ बहाक हुए और ज़ख्मी हुए उन अफराद को मुआवजा दिया जाए। तीसरा पॉइंट है आपके तालीमी बोर्ड के हवाले से। आज़ाद कश्मीर में सिर्फ एक तालीमी बोर्ड है जिसको कहते हैं मीरपुर बोर्ड। तो यहाँ तय पा गया है कि अब जो है मुजफ्फराबाद डिवीज़न के लिए एक मुजफ्फराबाद बोर्ड होगा, और पुंछ डिवीज़न के लिए पुंछ बोर्ड होगा, और मीरपुर बोर्ड जो पहले पूरे कश्मीर के लिए था वो अब सिर्फ मीरपुर डिवीज़न तक के लिए महदूद होगा। नंबर 4, मंगला डैम की अप रेजिंग से जो लोग उसमें अफेक्टेड हुए उनके हवाले से है कि उनको मुआवजा भी दिया जाएगा 30 दिनों के अंदर। 5वां पॉइंट है जी बल्दियाती निज़ाम, यानी 90 दिन के अंदर अंदर जो है वो आपके बल्दियाती जो ढांचा है इसको 1990 के एक्ट और अदालती फ़ैसलों के मुताबिक हम आहंग किया जाएगा। 10 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, उनके अंदर हेल्थ कार्ड का इजरा किया जाए, और ये टाइम दिया गया है 15 दिन का। MRI और CT स्कैन मशीनें हर ज़िला में मरहलावार फराहम की जाएंगी। 8वां पॉइंट है बिजली का निज़ाम, यानी आज़ाद कश्मीर के अंदर बिजली तो आपने सस्ती दे दी, लेकिन वहाँ पर जो बिजली का निज़ाम है, ट्रांसमिशन लाइन्स हैं, ग्रिड स्टेशन हैं, या आपके जो जनरेटर्स हैं वो सारे के सारे नाकस हैं, बेसीदा हैं, उनको अपग्रेड किया जाएगा। तो उसके हवाले से 10 अरब की ग्रांट मुकर्रर की गई है। इसके बाद काबीना का हुजम है जी कि जो पहले इतने एक लाऊ लश्कर था उसको महदूद कर दिया जाएगा, सिर्फ 20 ही वज़ीर मशीर होंगे, दैट्स इट। आज़ाद कश्मीर छोटा सा इलाका, और यहाँ पर 2 एहतसाब ब्यूरो और एंटी करप्शन जो हैं अलहदा से 2 अदारे थे, तो इनको नेब की तरह जो है पाकिस्तान के तर्ज के हवाले से एक ही इदारा जो है वो बनाया जाएगा।
ترقیاتی منصوبوں پر بات کی گئی ہے. اس میں نیلم ویلی ایک آپ کو پتہ ہے آزاد کشمیر کا سب سے خوبصورت ٹورسٹ اسپاٹ ہے اور بہت بڑی ویلی ہے, سب سے بڑا ڈسٹرکٹ ہے رقبے کے لحاظ سے. اس میں 2 جو ٹنلز ہیں ان کے حوالے سے بھی بات کی گئی ہے. اب بڑھتے ہیں اس مسودے کے اس امپورٹنٹ پوائنٹ کی جانب جس کی وجہ سے پہلا مذاکراتی عمل جو ہے وہ ڈیڈ لاک کا شکار ہوا اور جس کے نتیجے میں 10 قیمتی جانیں چلی گئیں. وہ پوائنٹ کیا تھا؟ وہ تھا مہاجر مقیم کشمیریوں کی 12 نشستیں. تو یہ کیونکہ ایک کانسٹیٹیوشنل میٹر تھا تو اس کو حل کرنے کے لیے ابھی کے مذاکرات میں یہ طے پایا ہے کہ ایک ایسی کمیٹی بنائی جائے گی جو لیگل میٹرز کو دیکھے گی. کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹس کے اوپر مشتمل ایک کمیٹی ہوگی جس میں 2 لوگ وفاق سے ہوں گے, 2 کشمیر سے اور 2 جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے. ٹل دین ان وزراء کی حیثیت بالکل ختم, ان کی مراد ختم, سب کچھ ختم. اس کے بعد جی کچھ ایڈیشنل پوائنٹس ہیں, تقریباً وہ بھی 13 ایڈیشنل پوائنٹس ہیں. پہلے نمبر پر جو پوائنٹ ہے وہ جو ابھی ریسنٹلی کلیشز ہوئی اور پروٹیسٹنٹس کے اوپر FIRs درج ہوئی ان کے حوالے سے ریویو ہوگا اور جوڈیشل کمیشن کا قیام ہوگا. دوسرے نمبر پر میرپور انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے حوالے سے بھی جی بات کی گئی ہے کہ اس کو بھی اس کی فیزیبلٹی تیار کی جائے گی 1 سال کے اندر. پھر اس کے علاوہ پراپرٹی ٹیکس کے حوالے سے بات کی گئی ہے. پھر اس کے علاوہ جو کشمیر کے اندر ہائیڈل پروجیکٹس ہیں اس میں کشمیر ایز اے اسٹیک ہولڈر جو کہ ہائی کورٹ نے ایک آرڈر دیا تھا اس کے حوالے سے بات کی گئی ہے کہ اس کو بھی دیکھا جائے گا. پورے کشمیر میں واٹر سپلائی کا میکنزم بنایا جائے گا. اس کے بعد ہیلتھ کیئر اپ گریڈیشن کی جائے گی. پھر نئے بریجز کی تعمیرات بھی ہیں. پھر اس کے علاوہ ٹیکس ریفارمز ہیں اوورال. اور اس کے بعد حقوق ملکانہ, ایجوکیشن پالیسی اور پھر اس کے علاوہ کچھ خاص جگہوں پر واٹر سپلائی الیکٹریسٹی کے حوالے سے بھی بات کی گئی ہے. اور آخر میں یہ بات بھی کی گئی ہے کہ جو راولپنڈی یا اسلام آباد کے اندر جو ہمارے پروٹیسٹنٹس ہیں یعنی کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے, ان کو بھی ریلیز کیا جائے گا. تو یہ وہ 13 اہم پوائنٹ ہیں جو کہ ایڈیشنل ہیں. اب آگے کیسے چلیں گے؟ آگے یوں چلیں گے جی, ایک کمیٹی بنے گی جس کا نام ہوگا مانیٹرنگ اینڈ امپلیمنٹیشن کمیٹی, جس کے اندر 2 فیڈرل کے لوگ ہوں گے, 2 آزاد کشمیر حکومت سے ہوں گے اور 2 جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ممبر ہوں گے. 6 لوگوں کا یہ ایک بورڈ ہوگا جس میں پاکستان سے امیر مقام جو کہ فیڈرل منسٹر ہیں اور ان کے ساتھ ساتھ طارق فضل چودھری ہوں گے, جبکہ گورنمنٹ آف آزاد کشمیر کی طرف سے بھی 2 نامینی جو وہ دیں گے اور جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے بھی 2 لوگ اس میں مختص ہوں گے. اور یہ جتنے بھی مسودے پہ جتنے پوائنٹس لکھیں ان کو کیسے امپلیمنٹ کرنا ہے, یہ ہر 15 روز بعد جو ہے نا یہ بیٹھیں گے اور پروگرس بھی چیک کریں گے اور اس کے حوالے سے اپنی جو بھی آئندہ کا عمل طے کریں گے. تو الحمدللہ بہت اچھے طریقے سے ساری چیزیں طے پا گئی ہیں. آل دو کہ اگین کہ دکھ بڑا ہے کہ ایک 5-6 دن کا لاک ڈاؤن اور پھر اس میں قیمتی جانوں کا ضیاع اور اس میں لوگ زخمی بھی ہوئے. تمام شہداء کی جنہوں نے قربانیاں دی اور انہی کے خون کی وجہ سے یہ مسودہ بھی تیار ہوا, تو ہم یہ کریڈٹ سارے کا سارا ان کو دیتے ہیں. امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ یہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اور حکومت کے درمیان کیا مسودہ تھا, کیا پوائنٹس تھے, وہ کیا چیز تھی جس کی وجہ سے آپ کہتے تھے کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی بھارت یا را فنڈڈ ایک تحریک ہے. تو اب دیکھ لیں کہ اس میں کسی کے پل بننے سے, تعلیم حاصل کرنے سے, صحت کی جو سہولیات حاصل کرنے سے بھارت کو کیا فائدہ ہو سکتا ہے. تو تھنک اباؤٹ دیٹ بیفور یو اسپیک اینڈ بیفور یو کمنٹ. ٹیک کیئر آف یور سیلف اور ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.